वजीर आजम शहबाज शरीफ से रूस के नायब वजीर आजम एलेक्सी ओवरचुक की मुलाकात। वजीर आजम ने कहा रूस के साथ मजबूत ताल्लुकात खारजा पॉलिसी की अहम तरजीहात में से हैं। तिजारती, इक्तिसादी, तवानाई, मवासलात, सिक्योरिटी ताउन को वसअत देने के ख्वाहिशमंद है। इस साल जुलाई में व्लादिमीर पुतिन के साथ इंतहाई नतीजा खेज बातचीत हुई थी। वजीर आजम ने ताउन में मजीद तौसी पर बातचीत के लिए वक्त भेजने पर सदर पुतिन का शुक्रिया अदा किया। दोनों फरीकैन का बाकायदा राब्ते बरकरार रखने पर भी इत्तेफाक। पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी बरकरार रखते हुए मखसूस नशिस्तों का फैसला किया जाए। स्पीकर कौमी असम्बली ने इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया। कहा पार्लिमानी निज़ाम की सालमियत और आज़ादी को बरकरार रखना ज़रूरी है। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक वजाहत पर इलेक्शन कमीशन का मुशावरती इजलास। लीगल टीम ने ब्रीफिंग दी कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन तस्लीम के बगैर कैसे मखसूस नशिस्तें दी जा सकती हैं। इंट्रा पार्टी इलेक्शन तस्लीम होने तक PTI का तंजीमी ढांचा नहीं है। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट फैसले पर अमल दरामद से मुतालिक ताहाल किसी नतीजे पर न पहुँच सका। नून लीगी अरकान असम्बली ने मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया। वकला तंजीमों को एतमाद में लिए बगैर किसी आईनी तरामीम का पैकेज बेसूद होगा। ऑल पाकिस्तान वकला नुमाइंदा इजलास का एलामिया जारी। मुजव्वजा आईनी मुसवदे की तशहीर का मुतालबा। कहा कोई कानून साजी या आईनी तरामीम आइन के बुनियादी ढांचे से मुतसादिम नहीं हो सकती। हुकूमत वकला तंजीमों की मुशावरत और मुज़ाकरात के बाद ही आईनी तरामीम को हतमी शक्ल दे। मुशावरत के लिए कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी 7 दिन में तहरीरी सिफारिशात हुकूमत को पेश करेगी। हम पाकिस्तान की आवाम को आज पुकारते हैं, हमें झूठ को धुतकारना है, हमें सच का साथ देना है। जो आईनी तरामीम की जा रही हैं, जो इरादा है, ये इरादा जहन की लूट का इरादा है। अदलिया से मुतालिक आईनी तरमीम नहीं करने देंगे। हमारा और बच्चों का मुस्तकबिल आइन और कानून से मुंसलिक है। अवाम घरों से निकलें, मुल्क का मुस्तकबिल संभालें। तहरीक इंसाफ के रहनुमा सलमान अकरम राजा का वकला कन्वेंशन से खिताब। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं हुकूमत के नंबर्स पूरे नहीं, ये हवा में बातें कर रहे हैं। अदलिया की आज़ादी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। आज तक रात के अंधेरे में कोई आईनी तरमीम नहीं देखी। सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर आबिद जुबारी बोले 2 अदालतें बनाने की बात की जा रही है, जिसे मुस्तरद करते हैं। आला अदालत एक होगी जिसका चीफ जस्टिस एक ही होगा। बिलावल भुट्टो के या आजम तारड़, इन दोनों का जो रोल था वो बहुत मनफी रोल था। ये तो जिस तरह कठपुतलियाँ होती हैं, ये कठपुतलियों का ही रोल अदा दोनों साहिबान कर रहे थे। खुदा न खास्ता ये बिल या पास होता तो यहाँ पे किसी किस्म की जमहूरियत ना हो। बिलावल भुट्टो और आजम नज़ीर तारड़ का किरदार मनफी था। दोनों कठपुतलियों का किरदार अदा कर रहे थे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं मौलाना फजलुर रहमान ने सही किरदार अदा किया, उनका जायज मौक़िफ़ था। पूरे पाकिस्तान के लोग 21 सितंबर को कश्तियां जलाकर निकले। यह आइन और कानून की बालादस्ती के लिए है। कुलभूषण के पकड़े जाने के बाद कोई शुबा नहीं कौन बलूचिस्तान में तबाही चाहता है। विफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं नौजवानों को पाकिस्तान के खिलाफ भड़काने वाले कभी कामयाब नहीं हो सकते। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने मीर हज़ार खान मरी की किताब की तकरीब रुनुमाई से खिताब में कहा बलूचिस्तान की शानदार तारीख है, आइंदा नस्लों के लिए सच का पता लगाना ज़रूरी है। मीर हज़ार खान मरी का खित्ते में अमन की बहाली में कलीदी किरदार है। ये किताब बलूचिस्तान की मुकम्मल दास्तान बताती है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को तब्दील करने का इलेक्शन कमीशन का हुक्म कालादम करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 3 हलकों में इलेक्शन ट्राइब्यूनल की तब्दीली के खिलाफ महफूज फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भेजकर दोबारा फैसले की हिदायत कर दी। तहरीक इंसाफ के शोएब शाहीन, आमिर मुगल और अली बुखारी ने ट्राइब्यूनल की तब्दीली के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी। नेशनल जुडिशल पॉलिसी के मुताबिक अदालत को 5 दिन में जमानत पर फैसला करना लाजिम है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 केस में हुक्म जारी कर दिया।
عدالت نے فیصلہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ضمانت کا فیصلہ جلد کرنے کی درخواست پر دیا۔ عدالت نے کہا اسپیشل جج سینٹرل پالیسی مینڈیٹ کے مطابق ضمانت پر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ نیشنل جوڈیشل پالیسی کے مطابق سیشن کورٹ کو 5 اور ہائی کورٹ کے لیے 7 دن میں ضمانت کا فیصلہ کرنا لازم ہے۔ اسپیشل کورٹ پر سیشن کورٹ کے لیے دیا وقت اپلائی ہوگا۔ درخواست گزار کے مطابق ان کی درخواست ضمانت بغیر وجہ التوا کا شکار ہے۔ ڈبے کھلنے کے بعد فارم 45 ہو یا 75 اس کی حیثیت نہیں رہتی۔ انتخابات میں سب سے اہم شواہد ووٹ ہوتے ہیں۔ فارم 45 تو پریزائڈنگ افسر بھرتا ہے۔ پریزائڈنگ افسر جانی دشمن بھی ہو تو فیصلہ ووٹ سے ہوتا ہے۔ ووٹوں کے سامنے فارم 45 کی کوئی اہمیت نہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس۔ پی بی 14 سے پیپلز پارٹی کے غلام رسول کی درخواست مسترد۔ نون لیگ کے محمود خان کی کامیابی برقرار۔ وکیل نے کہا سارا فراڈ پریزائڈنگ افسران نے کیا۔ جج نے بغیر شواہد مجھے جھوٹا کہہ دیا۔ چیف جسٹس بولے یہ میاں بیوی کا کیس نہیں جو جھوٹ سچ کا فیصلہ ہو، اس کا فیصلہ ریکارڈ پر ہوتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے بندوق کی زور پر حکومت کی۔ پارلیمنٹ میں بدماشی اور غنڈہ گردی سے کم نمبرز کے باوجود غیر آئینی کام کیے۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن تحریک انصاف پر برس پڑے، کہا یہ ڈیجیٹل دہشت گرد کے ساتھ زمینی دہشت گردی ہیں۔ پی ٹی آئی اب حکومت سے این آر او مانگ رہی ہے۔ کہتے ہیں بانی کو جیل سے نکال دیں تو سب بل پاس ہو جائیں گے۔ بانی پی ٹی آئی پہلے عوام سے اپنی غلطیوں پر معافی مانگے۔ ہمیں دکھ ہو رہا ہے، وہ بھول گئے 44 سال کی مہمان نوازی، نئے نئے لوگ آ گئے چند یا پاکستان میں اور چند افغانستان میں، کہ ان کی ایک خواہش ہے کس طرح یہ افغانیوں اور پاکستانیوں کو دور رکھا جائے۔ ہمیں دکھ ہے وہ 44 سال کی مہمان نوازی بھول گئے۔ وفاقی وزیر امیر مقام کہتے ہیں پاکستان اور افغانستان میں کچھ لوگوں کی خواہش ہے دونوں جانب کے عوام میں فاصلے پیدا کیے جائیں۔ افغان کونسل جنرل پاکستان کی قومی ترانے پر احتراماً اٹھنا پسند نہیں کرتے۔ افغان حکومت سے مطالبہ ہے ایسے لوگوں کو واپس بلائیں۔ سعودی عرب سے کراچی آنے والے مسافر میں منکی پاکس کی علامات۔ متاثرہ مسافر سندھ حکومت کے انفیکشن ڈیزیز اسپتال منتقل۔ کراچی میں منکی کیس کا 4تھا کیس رپورٹ ہوا ہے۔ 27 جے آئی ٹیز اجلاس کے باوجود گمشدہ افراد کا تعین تک نہیں کر سکے۔ یہ پتہ نہیں لگایا جا سکا کوئی خود گیا ہے یا لاپتہ کیا گیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ کا طویل عرصے سے گمشدہ افراد کی عدم بازیابی پر اظہار برہمی، کہا گمشدہ افراد کی بازیابی کے لیے ماڈرن ڈیوائسز کا استعمال کیا جائے۔ پاک بحریہ کے جنگی بحری جہاز پی این ایس شمشیر کی آپریشن ٹیلنٹ گرف میں شرکت۔ پی این ایس شمشیر اس وقت خلیج عمان میں علاقائی میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرول پر تعینات ہے۔ پی این ایس شمشیر کی برطانیہ کے رائل نیوی کے جہاز ایچ ایم ایس لینکاسٹر کے ساتھ مشق کا انعقاد۔ اہلیہ کے تحائف کی تفصیلات چھپانے پر تنقید کے بعد برطانوی وزیراعظم نے تمام تحائف اور بینیفٹس ظاہر کر دیے۔ کیئر سٹارمر نے کہا کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں کی، تمام تحائف ظاہر کیے ہیں۔ پاکستان ویمن ٹیم نے جنوبی افریقہ کو دوسرے T20 میں 13 رن سے شکست دے دی۔ ملتان میں گرین شرٹس نے پہلے کھیل کر اپنا سب سے بڑا ٹوٹل 181 رنز بنایا۔ سیریز 1-1 سے برابر، فیصلہ کن مارکا کل ہوگا۔ اور چیمپئنز ون ڈے کپ میں اسٹالینز اور ڈالفنز آج مد مقابل ہوں گے۔ گزشتہ روز مارپورس نے ڈالفنز کو 92 رن سے شکست دے دی۔ ایونٹ کے تمام میچز پاکستان کے پہلے ایچ ڈی اسپورٹس چینل اے اسپورٹس پر براہ راست نشر کیے جا رہے ہیں۔